यूट्यूब चैनल को इसे सब्सक्राइब नहीं करते सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे, शेयर कर दे, कमेंट कर दे। मैं हूँ आशिफ। आज इस वीडियो पे एक्शन करने जा रहे हैं, वो होने वाली बड़ी ज़बरदस्त। वो है G7 में मोदी जी के भाषण से पाक मीडिया से उठा धुआं उठ रहा है। देख लेते हैं क्या धुआं था, क्या उठा है, क्या हुआ है। लेट्स स्टार्ट। इसमें जो मुल्क फंस रहा है बहुत बुरी तरह वो हम हैं। पाकिस्तान हर मसले में फंस जाता है। होने थे, मुल्क हमने बनाया किस लिए था, इसकी हमें जरूरत ही क्या थी। अमेरिका हमसे क्या चाहता है, कश्मीर को भूल जाओ, इंडिया के बालादस्ती तस्लीम कर लो, राहदारी बनने में भी कोई हर्ज नहीं है। अगर इंडिया के साथ मामला तय होते हैं, सुलह होती है, अमन कायम रहता है, इससे अच्छी क्या बात। और इससे भी बड़ी एक और तब्दीली ये है कि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर मिस्टर नरेंद्र मोदी को भी इनवाइट किया गया और उन्होंने वर्चुअल एड्रेस किया और ऑनलाइन खिताब के दौरान उन्होंने जो अपना एजेंडा रखा वो बहुत ही कमाल का है। नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में स्वागत। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने G7 देशों के सम्मेलन में वर्चुअली हिस्सा लिया। कोविड काल में प्राइम मिनिस्टर ने अपने भाषण में हेल्थ की बात की। मोदी जी ने G7 शिखर सम्मेलन के एक सत्र को डिजिटल तरीके से संबोधित करते हुए कोविड-19 महामारी से प्रभावी तौर पर निपटने के लिए वन अर्थ वन हेल्थ का मंत्र दिया। लेकिन पाकिस्तान को ये बात अभी तक हजम नहीं हो रही कि G7 समिट में चीन को घेरने की तैयारी शुरू कर दी गई है। पाकिस्तान को अब ये चिंता सताए जा रही है कि हम B3W प्रोजेक्ट का हिस्सा बनने जा रहे हैं या नहीं, क्योंकि भारत तो इसके जरिए अपनी तरफ सभी देशों को आकर्षित करने जा रहा है। ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक है। पाकिस्तानी मीडिया ये बता रहा है कि हम हमेशा ही मुसीबत में फंस जाते हैं। हारून साहब, जो G7 ममालिक हैं अब वो मंजर आम पर बहुत तेजी के साथ खुल कर आ रहे हैं, चाहते क्या है? नहीं चाहते G7 ममालिक तो जो चाहते हैं सो चाहते हैं। अमेरिका क्या चाहता है, असल बात तो यह है, ताकत तो अमेरिका है। दुनिया की बड़ी इकोनॉमी आज भी अमेरिका है। दुनिया में टेक्नोलॉजी के बहुत से पहलुओं में, ख़ासतौर पे दिफाई साजो सामान में आज भी वो सबसे आगे हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा उनके अड्डे हैं। जो डिगाल ने कहा था वो दुनिया के हर मुल्क का पड़ोसी है। वो एजेंडा डिक्टेट करने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें जो मुल्क फंस रहा है बहुत बुरी तरह वो हम हैं। पाकिस्तान हर मसले में फंस जाता है। अच्छा, वो चाहता है, अमेरिका हमसे क्या चाहता है, कश्मीर को भूल जाओ, इंडिया के बालादस्ती तस्लीम कर लो, हक्कानी ग्रुप के खिलाफ कार्रवाई करो। अफगानिस्तान में बमबारी, हक्कानी ग्रुप के खिलाफ, जो दरअसल पश्तून कौम परस्त ग्रुप है, हम इन्हें तालिबान कहते हैं, ये पश्तून कौम परस्त ग्रुप है। ठीक। और यानी जो अपने दोस्त हैं उन्हें छोड़ दो, अपना इस्लामी तशख़्ख़ुस भी छोड़ दो। ये मुल्क हमने बनाया किस लिए था, इसकी हमें ज़रूरत ही क्या थी। वैसे तो पाकिस्तान की ज़रूरत अब सबको समझ में आने लगी है। जो कुछ इलाहाबाद में हुआ, जो कुछ हर कहीं हो रहा है, राहदारी बनने में भी कोई हर्ज नहीं है। अगर इंडिया के साथ मामला तय होते हैं, सुलह होती है, अमन कायम रहता है, इससे अच्छी क्या बात। मगर कश्मीर पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। मगर ये कि आप ये तो नहीं कर सकते कि भाई बामियान तक, जैसे नवाज शरीफ कहते हैं, रेलवे लाइन बिछा दो, ताकि वो क्या उसका नाम है फनकार का, जो स्टील किंग है वहाँ का नाम ही मैं उसका जी वो करीब मैं भूल जाता हूँ, जिसने खुफिया मुलाकात कराई थी खटमंडों में इसकी और उसकी। भाई ये तो नहीं हो सकता। हम उनके महकूम बन के अगर हमें रहना है, बस तुम इंडिया के स्ट्रेटेजिक पार्टनर हो। और अगर मुझे ठीक फिगर याद है कि 400 ट्रिलियन डॉलर, 4000 ट्रिलियन डॉलर जी, 400 खरब डॉलर जो है वो खर्च करेंगे। और जनाब दुनिया के गरीब मुल्कों में इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर बनाएंगे और उसमें फिर वो ये कहते हैं कि उन्हें साफ शफाफ भी रखेंगे और उन्हें जदीद तरीन जो सहूलतें हैं उन्हें यानी उन्हें सिखाएंगे, उन्हें गाइड करेंगे किस तरह वो अपनी गुर्बत से, मुश्किलात से एक लिहाज से तो अच्छा है। देखिए समंदरों पे तो एक तो इजारादारी है अभी तक अमेरिका की, इसलिए कि उनके पास तो बड़े बड़े बहरी जहाज हैं। वो जो बहरी बेड़े हैं, जहाज नहीं बहरी बेड़े हैं, शहर के शहर आबाद हो सकता है उसमें। दूसरा ये है कि समंदरों में ट्रैफिक के बाद जगह पे मसाइल पैदा हो रहे हैं। मसलन मलाका, बहुत सी जगह जहाँ समंदर तंग है
وہاں مسائل بھی پیدا ہوتے ہیں. تو انہوں نے اس کا ایک متبادل ڈھونڈا کہ سڑک کے ذریعے تجارت ہو, اور اس میں ان کا سرمایہ تو ان کے پاس بہت جمع ہو گیا. فی کس آمدن چینیوں کی اتنی زیادہ نہیں ہے جتنی 10 یہ جو 8 ممالک ہیں, جرمنی, جاپان, فرانس, اٹلی, برطانیہ, امریکہ, کینیڈا, یہ 10% پاپولیشن ہے. ہمارے پاس دنیا کی 40% دولت ہے. اس سے بھی بڑی ایک اور تبدیلی یہ ہے کہ انڈیا کے پرائم منسٹر مسٹر نریندر مودی کو بھی انوائٹ کیا گیا, اور انہوں نے ورچوئل ایڈریس کیا, اور آن لائن خطاب کے دوران انہوں نے جو اپنا ایجنڈا رکھا وہ بہت ہی کمال کا ہے. Speaking during the virtual session, PM Modi made the pitch for a coordinated global response against COVID-19 and future pandemics. لیکن پاکستان کہاں ہے؟ سوال لوگ یہ کر رہے ہیں کہ اگر انڈیا جو کہ پاکستان کا ہمسایہ ملک ہے وہ وہاں پر شریک ہو رہا ہے کیونکہ اس کو ایک ایمرجنگ اکانومی, ایک ایمرجنگ پاور سمجھا جا رہا ہے, لہٰذا ان کو موقع دیا گیا کہ وہ اس سمٹ میں شریک ہوں, اور جو وہ سمجھتے ہیں, جو وہ دیکھ رہے ہیں, تو اپنا وہ جو بھی کہنا چاہتے ہیں وہاں پہ جا کے کہیں. یہ ایک بہت ہی اچھا موقع تھا بھارت کے لیے. میرا خیال یہ ہے کہ اس ریجن کے اور جتنے کنٹریز ہیں اس میں پاکستان, بنگلہ دیش, سری لنکا اور نیپال, ان کو بھی کوششیں کرنا چاہیے کہ اپنے آپ کو وہاں تک اٹھائیں کہ جہاں پر ان کو بھی انوائٹ کیا جائے ایسی سمٹ میں. خاص طور پر اکثر اوقات چائنا کے صوبہ سنکیانگ کی جو بات کی جاتی ہے کہ وہاں پر ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے, وہاں پر فورسڈ لیبر کے حوالے سے بات ہوئی ہے, وہاں پر مائنورٹیز کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے اس کے حوالے سے بات ہوئی ہے. اور یہ صرف ابھی کی بات نہیں ہے بلکہ یہ بات چیت بہت عرصے سے چل رہی ہے. دنیا کے کئی کنٹریز اس کے اوپر بات کرتے ہیں. کچھ کنٹریز جو کہ چین کے دوست سمجھے جاتے ہیں جس میں پاکستان بھی شامل ہے, وہ اس وجہ سے چپ رہتے ہیں کیونکہ وہ اپنے دوستی کی وجہ سے اس پہ بات نہیں کرنا چاہتے. لیکن اس کے علاوہ جتنے کنٹریز ہیں وہ اس کے اوپر بہت سوال اٹھاتے ہیں کہ چائنا میں جو ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہو رہی ہیں ان کو کون روکے گا. اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ جو بائیڈن نے آنے کے بعد جب شی پنگ سے اپنی ٹیلی فونک کنورسیشن کی تھی تو اس وقت انہوں نے اپنی پہلی ہی اس گفتگو میں شی سے یہ سوال کیا تھا جس کے اوپر کہا جا رہا ہے کہ شی نے اس کے اوپر سنب کیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے. لیکن ظاہر ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ اگر کوئی اتنا بڑا سمٹ دنیا کا ہو رہا ہوگا تو وہاں پر ایسی بات کی جائے گی, اور اس سمٹ کے ایجنڈے میں بھی یہ شامل ہے. ورچوئل جو انڈیا کو انوائٹ کیا, سب سے پہلے تو جو انوائٹ کیا میں کہتا ہوں اسی میں ہی انڈیا کی ایک جو آتے ہیں نا پاور شو ہو رہی ہے کہ انڈیا کو اب لوگ ریکگنائز کرنا شروع کر دیا, اور اس کو انڈیا کو G7 جو کہ 7 موسٹ میں اس کو کہتا ہوں کہ جن کے پاس بڑے امیر ترین ملک ہیں ان کو انکلوڈ کیا گیا G7 میں, اور اب انڈیا کو جو ورچوئل میٹنگ کے تحت ایڈ کیا گیا ہے G7 نے G8 بنا دیا آلموسٹ. انڈیا نے وہاں جا کے کووڈ-19 کے بارے میں بات کی وہاں پہ پینڈیمک کے اوپر, لیکن پاکستان کا یہ جو سین تھا کہ پاکستان پتہ نہیں کیا مطلب سمجھ نہیں آ رہی, اور وہ میڈیا جو ہے بالکل ہی وہ ہوا ہے کہ پاکستان کو تو ہر چیز میں مسئلے آتے ہیں, پاکستان کو تو ہر چیز میں مسئلے آتے ہیں. ظاہر ہے جب سین ایسا ہوگا تو مسئلے تو آئیں گے ظاہر ہے, لیکن انڈیا سے اگر حالات اچھے ہو جاتے ہیں اور بہتر ہو جاتے ہیں تو مجھے لگتا ہے اس سے بہتر بات واقعی کوئی نہیں ہو سکتی ہے. ایک تو چیز انہوں نے بالکل صحیح کہی, مجھے اس سے کوئی اعتراض نہیں. انڈیا کے ساتھ اگر حالات اچھے ہو جاتے ہیں تو فائدہ دونوں کا ہے. پاکستان کو مجھے لگتا ہے زیادہ فائدہ اگر انڈیا سے حالات ٹھیک ہو جاتے ہیں, لیکن وہ ایک بات آ جاتی ہے کہ وہ کشمیر میں بھی کمپرومائز نہیں کر سکتے, وہ بھی ایک چیز آ جاتی ہے. باقی رہی بات G7 کی میٹنگ کی تو B3W تو بن رہا ہے اب, یہ بہت بڑا گروپ, میں کہتا ہوں انویسٹمنٹ بھی بہت بڑی ہے, تقریباً ٹریلینز آف ڈالرز کی ایک جو ہے وہ پوری ہونے جا رہی ہے. تو دیکھتے ہیں فیوچر کیا ہوتا ہے, کیا نکلتا ہے اس کا نتیجہ. چائنا کو گھیرے ہیں لوگ, چائنا جن کنٹریز کو ٹارگیٹ کر رہا ہے انہیں کنٹریز کو ٹارگیٹ کریں گے. دیکھتے ہیں فیوچر کیا ہوتا ہے. آپ کا کیا ماننا ہے اس پہ نیچے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. ملتے ہیں.